गाड़ी का एयर कंडीशन पूरे जोर से चल रहा था, मगर हारिस खान के माथे पर पसीने की बूंदें साफ दिखाई दे रही थी। वो ड्राइंग सीट पर बैठा थामे हुए मोबाइल को यूं घूर रहा था जैसे इसके अंदर कोई जिंदा वजूद बैठा जो इसे अंदर से खा रहा हो। स्क्रीन पर चलती हुई वीडियो जैसे ही इसके पूरे जिस्म का खून जमा दिया था, आगे फटी की फटी रह गई, तमाम गंग हो गई और दिमाग जैसे किसी ने मफलूज कर दिया। वो वीडियो जिसमें इसके होने वाली दुल्हन की हरकत किसी पाकीज़ा रिश्ते के काबिल ना थी, इसके आवाज़ छीन ले गई थी। इसके आवाज़ छीन ले गई। वीडियो मुख्तसर थी मगर इसके असरात गहरे थे। हारिस को यूं लगा जैसे किसी ने इसके सीने में घुसा मारा हो। सांस लेना धोबर हो गया। वो बेयकीनी से मोबाइल को बार बार रिप्ले करके देखता। शायद उम्मीद थी वो आंखों का धोखा हो, कोई साजिश, कोई जाल, मगर हर बार हकीकत वाजे होकर इसके सामने खड़ी हो जाती। वो सफ़ेद शेरवानी में मलबूस, सर पर सहरा रखे खुशबू में वसात ज़िंदगी की सबसे अहम दिन के लिए तैयार था। बारात निकलने को बस तैयार थी। सब मेहमान हंसते बोलते इसके गिर्द जमा थे, मगर वो खुद एक लम्हे में वीरान हो चुका था। इसके दिल में जो ख्वाब बांधे गए थे वो एक ही वीडियो ने खाक में मिला दिए थे। अचानक जैसे इसके अंदर दहकता हुआ लावा फटा था। इसने शदीद गुस्से में मोबाइल फ़ोन को ज़ोर से गाड़ी के डैशबोर्ड पर दे मारा। फ़ोन के कवर के टुकड़े हवा में उड़े थे और एक धमक के साथ सुकून को चीर दिया। चंद लम्हे वो अपनी ही सांसों की आवाज़ सुन सकता था, इतनी गहरी खामोशी थी। एक पल को इसने गाड़ी के रियर व्यू मिरर में देखा। बाराती पीछे गाड़ी में बैठे खुशी खुशी एक दूसरे से खुशगपियों में मसरूफ थे। बच्चे रंग बिरंगे कपड़ों में इधर उधर दौड़ रहे थे। खवातीन के कहके, मर्दों की हल्की गुफ्तगू, सब कुछ आम था, सब कुछ मामूल के मुताबिक, सिवाय इसके दिल के जो एक पल में तार तार हो चुका था। इसने गहरी सांस ली, फिर बगैर किसी से कुछ कहे गाड़ी स्टार्ट की। इंजन की करसती आवाज़ के साथ इसका गुस्सा भी बढ़ गया था। इसने एक झटके में गाड़ी गियर में डाली और ज़ोरदार अंदाज में एक्सीलरेटर दबाया। गाड़ी तेज़ी से गेट से निकलती हुई सड़क पर चढ़ी थी जैसे कोई तूफान जा रहा हो। सफ़र के दौरान इसकी आंखों में एक ही तस्वीर घूमती रही, वीडियो की वो झलक, वो चेहरा, वो हरकतें। एक लम्हा इसके अंदर चिंगारियां भरता रहा था। इसके हाथ स्टीयरिंग पर मजबूती से जमे हुए थे, आंखों में सुर्खी उतर चुकी थी, चेहरे पर गुस्से की सख्त लकीरें नुमाया थी। इसकी सांसें बेतरतीब थी। वो खुद को संभालने की नाकाम कोशिश कर रहा था। शादी हाल की तरफ बढ़ते हरगिज के साथ इसके दिल में एक ही जज्बा था, बदला, सवाल और इंसाफ। वो इस धोखे को यूं ही नहीं जाने देगा। अब जो होना है सबके सामने होना है। शादी हाल के बाहर लाइट्स जगमगा रही थी, फूलों की खुशबू हवा में खुली हुई थी, हर तरफ खुशी का समा था। अचानक एक सियाह गाड़ी तेज रफ्तारी से आकर हाल के दाखिली दरवाजे के बाहर सामने एक झटके से रुकी। आवाज़ ऐसी थी, दरवाजे के करीब खड़े मेहमान, इस्तकबालिया पर मौजूद लड़कियां चौंक गई। अगले ही लम्हे दरवाज़ा खुला। सफ़ेद शेरवानी में मलबूस हारिस खान क्रोफर्ड से बाहर निकला। इसके चेहरे पर गुस्से की शदीद वासे थी, आंखों में खून उतरा हुआ था और जबड़े सख्ती से बिछे हुए थे। इस्तकबालिया पर खड़ी लड़कियां जो हाथ में फूलों की प्लेटें लिए खुशामद कहने को तैयार थी, एकदम पीछे हो गई। हारिस ने किसी की तरफ ना देखा, ना कोई सलाम, ना कोई रद्द-ए-अमल। बस तेज़ कदमों से तनतनाता हुआ हाल के अंदर दाखिल हो गया। शादी हाल के अंदर रोशनियों, मौसीकी और खुशियों का शोर था। लोग आपस में मिल रहे थे, बातें हो रही थी, लेकिन हारिस की आमद ने जैसे माहौल को एक लम्हे के लिए मुंजमद कर दिया। इसके कदमों की आवाज़, चेहरे की संजीदगी ऐसी थी, कुछ मेहमानों ने एक दूसरे को देखना शुरू कर दिया। अभी वो चंद कदम ही आगे बढ़ा था, लड़की के वालिदैन सिद्दीकी साहब और नायला बेगम के इसके सामने आ गए। सिद्दीकी साहब ने हैरानी से इसके चेहरे की तरफ देखा और फौरन बोले, बेटा आप इस तरह क्यों आए हैं? आपकी फैमिली और बाराती कहाँ रह गए? हारिस ने गहरी सांस ली, सिद्दीकी साहब को आंखों में आंखें डालकर देखा और धीमी मगर सख्त आवाज़ में बोला, लड़की कहाँ है? फजूल बातें मत कीजिएगा, वरना इस वक्त मैं वो कोहराम मचा दूंगा जिसका आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। नायला बेगम का चेहरा जर्द पड़ गया और सिद्दीकी साहब घबरा कर बोले, क्या हुआ बेटा, कोई गलती हो गई है? आराम से बात करें, मसला क्या है? हारिस की आंखों की सुर्खी अब शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी। वो सिद्दीकी साहब की तरफ बढ़ा और बोला, गलती गलती तो छोटा लफ्ज़ है अंकल। मैं आपको बताऊंगा आपकी बेटी ने क्या कारनामा अंजाम दिया है। मुझे ये शादी नहीं करनी, बल्कि नहीं। बताएं कहाँ है वो? इसकी आवाज़ ऊंची होती गई, लहजा तल्ख से तल्ख तर हो गया। मेहमान जो अब तक खुशगपियाँ कर रहे थे आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। माहौल में सनसनी फैल गई। नायला बेगम परेशान होकर कपकपाती आवाज़ में बोली, वो स्टेज पर है, वो वहीं है बेटा। हारिस ने इनकी बात सुनी मगर इनकी तरफ देखे बगैर सीधा स्टेज की तरफ बढ़ा था। हर कदम के साथ इसका गुस्सा और चेहरे की सख्ती नुमाया होती गई। मेहमान रास्ते से हटने लगे, कुछ लोग खामोशी से मोबाइल कैमरा ऑन कर चुके थे। इसी लम्हे हाल के मरकजी दरवाजे से बाराती दाखिल होना शुरू हुए थे। सबसे आगे इसके वालिद वालदा जुनैद खान था। वो लोग इसके निकलते ही फौरन इसके पीछे लग गए थे। आखिर हुआ क्या है, इनमें से कोई भी नहीं समझ पा रहा था। रास्ते में इन लोगों ने इसे
دیگر فون کالز کی تھی مگر موبائل وہ تباہ کر چکا تھا، بھلا وہ کیسے فون ریسیو کرتا؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ ہیرا سرخ لہنگے میں ملبوس مہندی زدہ ہاتھوں کو سمیٹے ایک خوبصورت مگر اب پریشان چہرہ لیے کھڑی تھی۔ جیسے ہی حارث اس کے سامنے آیا وہ چونک کر سیدھی کھڑی ہو گئی، آنکھوں میں الجھن تھی، ماتھے پر بل اور لب کپ کپاتے ہوئے کچھ کہنے کو تیار تھے مگر زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ حارث کے چہرے کی سختی، نگاہوں کی تپش اور قدموں کی روانی سے سب کچھ غیر معمولی لگ رہا تھا۔ اس نے اپنی شیروانی کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور ایک پل کی توقف کے بعد چند تصویریں نکال کر ہیرا کے چہرے پر دے ماری۔ تصویریں ہوا میں بکھرتے ہوئے اس کے قدموں میں گری۔ یہ اسکرین شاٹس تھے ویڈیو کے جو اس نے کچھ دیر پہلے دیکھی تھی۔ تم کیا سمجھی تھی؟ حارث کی آواز گونجی، صاف، کڑکدار اور سنسناہٹ لیے ہوئے۔ تم یہ سب کرو گے اور مجھے کچھ پتہ نہیں چلے گا؟ ہیرا ساکت تھیڑی رہ گئی، نظریں کبھی اس کے چہرے پر جاتی، کبھی ان بکھرے ہوئے اسکرین شاٹس پر۔ میں تم جیسی عورت پر کمی تھوکنا بھی پسند نہیں کرتا۔ حارث کی آواز بلند ہوئی، اور تم یہ سمجھتی ہو میں تمہارے ان کرتوتوں کے بعد تم سے شادی کروں گا؟ میں اسسٹنٹ کمشنر ہوں، قانون کا محافظ۔ اگر میرا اختیار ہوتا تو اسی وقت تمہیں تھانے میں بند کروا دیتا، مگر وہ ایک لمحے کو رک کر گہری سانس لیتا۔ مگر صرف تمہارے باپ کی عزت کی وجہ سے خاموشی اختیار کر رہا ہوں۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹا اور پورے حال کی جانب رخ کر کے بلند آواز میں بولا، میں ابھی کے ابھی اس لڑکی سے رشتہ ختم کرتا ہوں۔ مجھے ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرنی جو میرے اعتماد کے قابل نہ ہو۔ ایک بدکردار لڑکی پر میں تھوکنا بھی پسند نہیں کروں گا۔ اس کے الفاظ گونجتے ہی ماحول میں جیسے زلزلہ آ گیا۔ نائلہ بیگم ہکا بکا سے اسٹیج کی طرف دوڑی، صدیقی صاحب بھی گھبرا کر تیزی سے قریب آئے۔ حارث کے آگے کھڑے ہو کر التجائی بڑے لہجے میں بولے، بیٹا آپ اس طرح کیوں بول رہے ہیں؟ کیا ہوا؟ اگر ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو معاف کر دیں، لیکن ہماری بیٹی پر ایسا الزام، یہ سب جھوٹ ہے، ہیرا ایسا نہیں کر سکتی۔ حارث نے ان کے طرف دیکھا، نظریں لمحہ بھر کو ٹھہری، پھر آواز میں تلخی لیے بولا، کچھ جھوٹ نہیں ہے سر، آپ کی بیٹی ہی ایک سیراب تھی، ایک دھوکہ، جو میں اس کے پیچھے اندھوں کی طرح بھاگتا رہا، اور اب جب حقیقت سامنے آئی ہے تو مجھے اپنی نادانی پر شرم آ رہی ہے۔ صدیقی صاحب کچھ بولنے ہی والے تھے کہ حارث نے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہوئے مزید سخت لہجے میں کہا، اسے مجھ سے دور رکھے، ورنہ میں وہ کچھ قہر برپا کروں گا جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ ابھی وہ مزید کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اس کے ماں باپ بھی اسٹیج پر آ گئے۔ سفید لباس میں ملبوس سنجیدہ چہرے کے ساتھ رحیم صاحب تیزی سے اس کے قریب پہنچے۔ حارث، یہ کیا بےہودگی ہے؟ ان کی آواز غصے اور شرمندگی کے بیچ جھول رہی تھی۔ اگر تمہیں شادی نہیں کرنی تھی تو پہلے کیوں پسند ظاہر کی، اور اب یہ تماشا کیوں لگا رہے ہو؟ کیا تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آ رہی؟ اگر کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے تو ہم بیٹھ کر سلجھا لیتے ہیں، لیکن یوں سب کے سامنے لڑکی کی عزت اچھالنے کا کیا مطلب ہے؟ وہ خان تھے، بیٹی اپنی ہو یا پرائی، ان کے لیے سانجھی اولاد تھی۔ وہ اس طرح اپنی اولاد کو غلط راہ پر چلتا ہوا برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ حارث نے دانت بیچے، آنکھوں میں بے رخی کی چمک تھی۔ میں عزت اچھال نہیں رہا ابو، اس لڑکی کی عزت پہلے ہی اچھل چکی ہے، اور آپ کو اتنی ہمدردی دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں یہ رشتہ ختم کر چکا ہوں، چلے بس یہاں سے۔ اور وہ کسی کی سننا ہی نہیں چاہتا تھا، اس لیے بے قابو ہو رہا تھا۔ نائلہ بیگم پیچھے کھڑی بیٹی کو سہارا دے رہی تھی۔ ہیرا ساکت آنکھوں میں حیرت اور بے یقینی لیے صرف حارث کو گھور رہی تھی۔ وہ جیسے اندر سے خالی ہو چکی تھی، اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک چکی تھی۔ الفاظ نہیں نکل رہے تھے، صرف آنکھوں کی نمی تھی جو اب اندر جذب ہونے کے بجائے باہر چھلکنے لگی۔ وہ اسٹیج سے اترتا ایک طرف کو کھڑا جنید تیزی سے آگے بڑھا، اونچا، لمبا، دراز قد، چوڑی جسامت، سفید رنگت کا حامل وہ کافی خوبصورت شخصیت کا انسان تھا۔ اسٹیج پر قدم رکھتے ہی اس نے سب کو دیکھا اور پھر اپنے بھائی کے سامنے آ کر بولا، بھائی، اس طرح رشتے نہیں دوڑے جاتے، یہ طریقہ غلط ہے، آپ کو سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا چاہیے، نہ کہ غصے میں آ کر۔ تمام مہمان ان کی طرف متوجہ تھے، کسی ایک کو سمجھانا ہی تھا۔ حارث کا چہرہ سرخ ہو گیا، تم نہیں سکھاؤ گے مجھے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں؟ چلو بس یہاں سے۔ وہ کسی کی ہی نہیں سننا چاہتا تھا۔ جنید نے ایک قدم اور آگے بڑھایا، نہیں بھائی، آپ ہی نے مجھے سکھایا ہے اچھائی اور برائی کیا ہوتی ہے۔ آپ نے ہی کہا تھا کہ مرد وہی ہوتا ہے جو غلط کو غلط سمجھے لیکن کسی معصوم کو بے عزت نہ کرے۔ میں آپ کو یہ سب کرنے نہیں دوں گا۔ حارث کی برداشت ختم ہو چکی تھی۔ اس نے تیز لہجے میں جھڑکتے ہوئے کہا، اگر اتنی ہی ہمدردی ہے تمہیں تو خود شادی کر لو اس سے، کیونکہ میں کسی قیمت اس لڑکی کو قبول نہیں کروں گا۔ یہ جملہ جیسے بم بن کر گرا، حال کی فضا لمحہ بھر کے لیے جامد ہو گئی۔ سانسیں رک گئیں، آنکھیں پھیل گئیں اور تمام سرگوشیاں دم توڑ گئی۔ اسٹیج پر کھڑی ہیرا کا رنگ فک ہو گیا، وہ لرزتے قدموں سے پیچھے ہٹی۔ اس کی آنکھوں میں اب صرف ایک سوال تھا، آخر میرا قصور کیا تھا؟ اس نے ایک بار بھی اپنے ارد گرد پھیلی ہوئی تصویروں کو نہیں دیکھا تھا، وہ کیوں دیکھتی جب وہ بے قصور تھی؟ ہیرا کی نگاہیں حارث کے چہرے پر گڑی تھی، مگر اب ان میں انتجا نہیں، فقط ایک خالی پن تھا۔ وہ آنسو جو تھوڑی دیر پہلے ضبط میں تھے اب خاموشی سے
اس کے رخساروں پر بہنے لگے تھے۔ وہ چیخی نہیں، صفائی نہیں دی، بس خاموشی سے اسٹیج پر کھڑی رہی، جیسے کسی نے اس کی روح کھینچ لی ہو۔ اور ہجوم، وہ اب صرف تماشا دیکھ رہا تھا، خاموش، سنجیدہ اور بے حس۔ حال کی فضا اب مزید بوجھل ہو چکی تھی، ہر طرف ایک اضطراب پھیلا ہوا تھا، سب کی نظریں اسٹیج پر جمی ہوئی تھیں، جہاں ایک لمحے پہلے خوشیوں کا مرکز تھا، اب تماشا بن چکا تھا۔ رحیم صاحب کی برداشت اب جواب دے چکی تھی، ان کا لہجہ سخت اور دو ٹوک ہو چکا تھا۔ حارث خان، تم پاگل ہو گئے ہو، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ وہ تیز لہجے میں بولے، آواز میں باپ کا غصہ بھی تھا اور شرمندگی بھی۔ چپ چاپ بیٹھو، مولوی صاحب آنے ہی والے ہیں، نکاح ہوگا، اب مزید تماشا نہیں ہوگا۔ مگر حارث نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی، انداز میں کوئی جھجک نہ تھی۔ میں نے کہا نا، میں نکاح نہیں کروں گا، اور اگر آپ کو اتنی ہی ہمدردی ہو رہی ہے اس لڑکی سے تو اپنا دوسرا بیٹا پیش کر دیں، جنید موجود ہے نا، کروا لیں اس سے شادی۔ اس کا لہجہ زہر آلود تھا، الفاظ گویا سب کے کانوں میں کیل بن کر اترے۔ اس کے ساتھ ہی وہ اسٹیج سے نیچے اترنے کے لیے مڑا، مگر ابھی چند قدم ہی چلا کہ اچانک پیچھے سے جنید کی بلند آواز گونجی، جس نے سب کو چونکا دیا۔ میں تیار ہوں۔ جنید کی آواز میں ہچکچاہٹ نہیں تھی، نہ ہی کوئی بناوٹ۔ اگر بھائی اس سے نکاح نہیں کرنا چاہتے تو میں کروں گا، مجھے یہ رشتہ منظور ہے۔ میں خان ہوں اور میں کسی بھی عورت کی عزت کو اس طرح سے سب کے سامنے برباد نہیں دیکھ سکتا۔ پورے حال میں جیسے سانس رک گئی تھی، ہر نگاہ جنید پر مرکوز تھی، اس کے چہرے پر سنجیدگی اور عزم نمایاں تھا۔ وہ آہستگی سے آگے بڑھا، سب کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ میں ایک لڑکی کو اپنے سامنے برباد ہوتا نہیں دیکھ سکتا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس کے ساتھ ماضی میں کیا ہوا، میں صرف یہ جانتا ہوں کہ آج ان کی عزت میرے قدموں میں گری نہیں، میں اسے تھام میں کھڑا ہوں۔ رحیم صاحب کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، نائلہ بیگم کی پلکیں بھیگ گئی اور صدیقی صاحب کا چہرہ شکریہ سے جھکنے لگا۔ ہر چہرے پر ایک ہی جذبہ تھا، احسان مندی، لیکن اس تمام ہجوم میں ایک وجود مکمل طور پر ٹوٹ چکا تھا۔ ہیرا وہ یہ سب سنتی رہی، نگاہیں جھکی ہوئی تھی، آنسو تھمنے نہیں تھے۔ وہ پل پل کو جنید کی طرف دیکھتی ہے، جیسے اس کے اندر سوالوں کا طوفان ہو، پھر اچانک اپنا بھاری لہنگا سنبھالتی، بروتی ہوئی، قدم گھسیٹتی ہوئی اسٹیج سے اتر گئی۔ کسی نے اسے روکا نہیں، کوئی آواز نہیں دی، وہ سیدھی ڈریسنگ روم کی طرف بڑھی۔ پردہ ہٹا اور وہ وہاں غائب ہو گئی۔ اب پیچھے صرف خاموشی تھی، جنید اپنی جگہ ساکت کھڑا تھا، جیسے اس کی باتوں کا کوئی اثر ابھی آیا ہی نہ ہو۔ مگر حقیقت یہ تھی کہ وہ ایک ایسے قدم کی طرف بڑھ رہا تھا جس کا انجام نہ وہ جانتا تھا، نہ کوئی اور۔ حارث غصے میں بھرا ہوا جنید کی طرف تیزی سے آیا، اس کی آنکھوں میں غصہ، تکلیف اور انانیت کا امتزاج تھا۔ تم پاگل ہو چکے ہو، تمہارا دماغ چل گیا ہے جنید، وہ دھاڑا۔ یہ سب تماشا بند کرو اور میرے ساتھ گھر چلو، یہ ایک لڑکی بد کردار ہے، میں نے خود اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھا ہے، تم میری بات کا یقین کیوں نہیں کر رہی؟ جنید ایک لمحہ اسے خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر پرسکون انداز میں آہستہ قدموں سے اسٹیج کی ایک طرف رکھے صوفے پر جا بیٹھا۔ اس کی آنکھوں میں ٹھہراؤ تھا، جیسے فیصلہ کر چکا ہو، اب کوئی چیز اسے ہلا نہیں سکتی۔ اگر ایک بھائی غلط راہ پر چل سکتا ہے تو دوسرے پر لازم ہے اس کی غلطی کو روکے، اسے سنوارے۔ وہ نرمی سے مگر واضح لہجے میں بولا، تم جا سکتے ہو، میں یہ نکاح کروں گا، رخصتی بھی ہوگی، میں تمہاری ضد کی وجہ سے کسی کی زندگی برباد نہیں ہونے دوں گا۔ حارث نے اسے گھور کر دیکھا، جیسے اب اس کا غصہ اور بڑھ گیا ہو، مگر اس بار اس کی نگاہوں میں بے بسی تھی۔ وہ جانتا تھا جنید کے فیصلے کو اب کوئی نہیں بدل سکتا۔ رحیم صاحب آگے بڑھے، جنید کو دیکھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں حیرت، فخر اور ایک ہلکی سی خفگی تھی۔ یاد رکھنا جنید خان، اگر تم نے اس لڑکی کے ساتھ کچھ بھی برا کیا یا اس کا دل دکھایا تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا، ہمارا اعتبار توڑو گے تو ہمارا وجود تک معاف نہیں کرے گا۔ جنید نے سر جھکا کر اس بات میں ہلکی سی گردن ہلائی۔ وہ مزید کچھ کہنا چاہتے تھے مگر عین سے لمحے صدیقی صاحب دونوں ہاتھ جوڑ کر آگے بڑھے، ان کی آنکھوں میں نمی تھی اور دل پر لکھا ہوا شکریہ، اللہ تمہارا بھلا کرے بیٹا، مت مکرنا، میری بیٹی کا سوال ہے، میری عزت، میری پوری زندگی اس فیصلے سے جڑی ہوئی ہے، میں جانتا ہوں تمہارا ظرف بہت بڑا ہے بیٹا۔ جنید فوراً کھڑا ہو گیا، ان کے جڑے ہوئے ہاتھوں کو دونوں ہاتھوں سے تھاما اور نرمی سے نیچے کیا۔ جب میں نے وعدہ کر لیا ہے تو اب مکروں گا نہیں، میری ماں، میرے باپ، سب کی عزت کی قسم، یہ وعدہ نہیں بدلے گا۔ میرا بھائی وہ پاگل ہو چکا ہے انکل، اس کا غصہ اب کسی کے قابو میں نہیں، نہ آپ کے نہ میرے۔ اب آپ نکاح کی تیاری کریں۔ رحیم صاحب خاموش کھڑے رہے۔ حارث نے ایک آخری بار سب پر ایک سخت نگاہ ڈالی، جیسے سب کو ایک ہی جملے میں سزا سنا رہا ہو، اور پھر پلٹا، لمبے تک بڑھتا ہوا ہار سے باہر نکل گیا۔ حال میں جیسے خاموشی سی بھری ہوئی تھی، ہر نگاہ جنید پر تھی، جس نے اس وقت وہ بوجھ اٹھایا تھا جو شاید بہت کم لوگ اٹھا سکتے ہیں۔ صدیقی صاحب کے چہرے پر بھی اب مایوسی کی جگہ شکر کا نور تھا، اور ماحول ایک نئی سمت کی طرف بڑھ رہا تھا، ایک نئے فیصلہ کن موڑ کی طرف۔
ड्रेसिंग रूम की रोशनियां मध्यम थी, दीवार पर लगा आईना किसी गवाह की मानिंद खामोशी से इसका बिखरा वजूद देख रहा था। वो सोफे पर बैठी थी मगर वो एक आम बैठना नहीं था, इसका सर दोनों हाथों में गिरा हुआ था, कंधे मुसलसल लरज रहे थे और सांसों की रफ्तार बार बार हिचकियों में बदल रही थी। इसकी आंखों से महते आंसू अब इसके मेकअप को भी बहा चुके थे। मेहंदी वाले हाथों से वो कभी आंखें रगड़ती, कभी सर थामती, जैसे समझ ही ना आ रहा हो क्या हो गया है। दिमाग साकत हो चुका था, कोई सोच, कोई आवाज़, कोई उम्मीद, कुछ बाकी ना रहा। वो खुद से बड़बड़ाने लगी, मैंने क्या किया था? क्या वाकई मेरी कोई गलती थी या बस वक्त ही बुरा था? वो एक नेक बापर्दा इज्जतदार लड़की थी जिसने हमेशा अपने किरदार को अपनी शनाख्त बनाया। घर के बड़े इस पर फख्र करते थे, ख़ानदान की हर औरत इस जैसी बेटी मांगती थी और हर मर्द इसे अपनी बहू के रूप में देखने का ख्वाहिशमंद था। 3 रिश्ते आए थे इसके, 3 बार इसके नाम पर चर्चे हुए मगर इसने हर बार इनकार किया और चौथी बार हारिस खान का रिश्ता आया। असिस्टेंट कमिश्नर, बाखलाफ, तालीम याफ्ता और सबसे बढ़कर संजीदा मिजाज। सबने कहा इसने सर झुका दिया, ये पहला और आखिरी हाँ था इसकी ज़िंदगी में। आज वो इस मर्द की दुल्हन बनी थी। मेहंदी, लहंगा, जेवर, हर चीज़ मुकम्मल थी, बस तकदीर अधूरी रह गई थी। वो लोग जो इसे रश्क भरी निगाह से देखते थे अब दरवाजे के पार इस पर चलगोशियाँ कर रही थी। देखा कैसा तो मन था इस पर और अब देखो कैसे बेइज्जत हुई। इसे तो इसकी औकात दिखा दी हारिस ने। कोई बात तो होगी, अरे ऐसे थोड़ी वो बदकिरदारी का इल्ज़ाम लगा सकता है। ये जुमले इसके दिल पर तेज़ चूड़ियाँ बनकर वार कर रहे थे। वो आंखें बंद करके कानों पर हाथ रखे लेती मगर अल्फाज अंदर गूंजते जा रहे थे। मैंने ऐसा क्या किया था? इसकी आवाज़ सिसकियों में घुली। मैंने तो हमेशा इज्जत को मुकद्दम रखा, फिर क्यों मुझे यूँ जलील करके चला गया? वो इसकी सहेलियों ने कहा था तुम बहुत खुश नसीब हो, असिस्टेंट कमिश्नर की बीवी बनने जा रही हो। और अब वही लड़कियां बाहर इसे हकारत से देख रही थी। वो लहंगे का घेर समेट कर खुद में सिमट गई, जैसे अपने वजूद को खुद से छुपाना चाहती हो। हर याद एक कोड़े की तरह बरस रही थी। इसकी सारी खुशियाँ, सारी उम्मीदें, सारा मान एक लम्हे में बिखर गया था और सबके सामने वो फूट फूट कर रो दिया। आवाज़ अंदर दबी थी मगर आंखों का शोर पूरी कायनात को सुना रहा था। वो एक ऐसी लड़की थी जो टूट चुकी थी मुकम्मल तौर पर। चंद लम्हा बाद ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा ज़ोर से खुला। अंदर आती हुई नायला बेगम का चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। इनके कदम तेज़ थे, नजरें सीधी हीरा पर जमी थी जो अब भी कांपते वजूद के साथ सोफे पर बैठी थी। वो कुछ समझती इस पहले ही नायला ने झटके से इसका बाजू पकड़कर इसे खड़ा किया और एक जोरदार तमाचा इसके रुखसार पर दे मारा। शर्म आती है मुझे कि तुझे अपनी बेकहा क्या गुल खिलाए हैं तूने हमारे पीठ पीछे? हारिस ने जो तस्वीरें स्टेज पर उछाली हैं वो क्या थी? किस किस्म की लड़की बन गई है तू? हीरा की आंखों से अब निकले इसका चेहरा थप्पड़ की शिद्दत से एक तरफ को झुक गया था मगर वो बहादुरी से अपनी माँ की आंखों में देखकर बोली, अम्मी बहुत अफसोस है मुझे कि आपको अपनी ही बेटी पर यकीन नहीं। मैंने कुछ नहीं किया, वो तस्वीरें, वो वीडियो सब झूठ है, मैं बेकसूर हूँ। वो बेयकीनी से बोली थी नायला ने। जिया हंसी हंसी, बेकसूर? तेरी बेकसूरी के सबके सामने आ चुकी है। हारिस ने तुझे छोड़ दिया, रिश्ता तोड़ दिया। का शुक्र अदा करके जुनैद राजी हो गया तुझसे निकाह के लिए। सोच के अगर वो भी इनकार कर देता तो हम कहाँ जाते? हीरा की आंखें नम रही मगर अब इस चमक सी लौट आई थी। वो पीछे हटी, तल्खी से बोली, मैं कभी भी जुनैद से शादी नहीं करूँगी। वो एक बेरोजगार बुजदिल बगैरत शख्स से आपको पता भी है कि वो बस नायला बेगम की आवाज़ गूंजी जुबान बनकर और एक लफ्ज़ भी निकाला तो जुबान खींच लूँगी। वो थक कर कुछ देर खामोश बैठी रही और फिर बोली, ठीक है कर लूँगी निकाह। वो हार गई थी क्योंकि जानती थी अब निकाह के अलावा इसके पास कोई दूसरा रास्ता मौजूद नहीं था। इसके अल्फाज में शिकस्त की गूंज थी। वो नहीं मानना चाहती थी मगर हालात और अपनों के रवैयों ने इसे मजबूर कर दिया था। वो खुद को जैसे बेवजन महसूस करने लगी, एक फ़ैसला जिसमें इसकी रज़ा शामिल ही नहीं थी। ड्रेसिंग रूम से निकलते हुए हीरा के कदम लरज रहे थे। आयशा ने इसका हाथ मजबूती से थाम रखा था जैसे वो गिरने से बचा रही हो मगर अंदर से वो पहले ही ज़मीन पर गिर गई थी। आंखों में थके थके आंसू थे, चेहरे पर शिकस्त की गहरी लकीरें और दिल में वो बेबसी जो किसी तूफान से ज़्यादा जानलेवा होती है। आयशा ने इसे आहिस्ता से स्टेज की सीढ़ियों चढ़ाई और सीधा जाकर जुनैद के बराबर में बिठा दिया। वो खुद साइड में होकर पीछे हट गई। जुनैद का चेहरा नीचे झुका हुआ था। वो बिल्कुल खामोश बैठा था, ना फ़ख्र, ना खुशी, ना पशेमानी, जैसे किसी जिम्मेदारी का बोझ उठा रहा हो। सिर्फ कुछ बुरबुराहटें और निगाहें थी जो इधर उधर दौड़ रही थी। मौलवी साहब ने चंद सानिये खामोशी से देखा, फिर इजाज़त तलब नज़रों से रहीम साहब की तरफ। रहीम ने थके हुए मगर हाँ में सर हिला दिया। मौलवी ने गला साफ किया, फिर संजीदा आवाज़ में बोले, बीबी हीरा सिद्दीकी, आपका निकाह जुनैद खान रहीम खान के साथ मुबल्लिग 1 लाख रुपए हक महर के औस तय किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? हीरा की आंखें नम थी। वो खामोशी से सामने बैठी अपनी माँ को देखने लगी, फिर अपने वालिद की तरफ नज़रें उठाई। इनकी झुकी नज़रें, बोझल आंखें और लब जो शायद कुछ कहना चाहते थे मगर कुछ कह ना पाए।
اس نے آہستہ سے سر جھکایا اور روتے ہوئے ہچکیوں میں جواب دیا قبول ہے۔ مولوی نے دوبارہ پوچھا۔ وہ آنکھیں بند کر کے لرزتے ہوئے ہونٹوں سے بولی قبول ہے۔ تیسری بار مولوی صاحب کی آواز گونجی۔ تیسری اور آخری بار پوچھ رہا ہوں کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس نے اپنی آنسو صاف کیے، دل پر پتھر رکھ کر بولا قبول ہے۔ پھر مولوی نے جنید کی طرف دیکھا۔ جنید نے سر اٹھایا، چہرے پر ایک سنجیدہ اطمینان چلک رہا تھا، جیسے سب کچھ ویسا ہی ہو رہا ہو جیسا وہ چاہتا تھا۔ اس کی آواز پرسکون بغیر کسی جھجک کے نکلی۔ قبول ہے؟ مولوی نے رسمی انداز میں 2 بار اور پوچھا اور دونوں بار جنید کی آواز میں ٹھہراؤ تھا۔ قبول ہے؟ قبول ہے۔ مولوی صاحب نے نکاح مکمل ہونے کا اعلان کیا۔ مجمع میں ایک ہی ہلکی سی سرگوشی پھیل گئی۔ لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے جیسے کسی بڑی خبر کا سامنا کیا ہو۔ ہیرا نے ایک لمحے کو اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا جن میں اب ایک نئی پہچان تھی، ایک ایسا رشتہ جس کے ساتھ اس نے زندگی کا تصور کبھی نہیں کیا تھا۔ جنید نے ہلکی سی جمس سے سر اٹھا کر ایک نظر اس کی طرف دیکھا مگر کچھ نہ بولا، اور وہ ساکت خالی نظروں سے سامنے گھورتی رہی جیسے اپنی قسمت کو لکھا جاتا دیکھ رہی ہوں۔ بغیر اختیار کے تھوڑی دیر بعد ہی رخصتی کا شور اٹھ گیا۔ حالات ایسے نہیں تھے کہ دیگر رسومات کی جاتی، اسی لیے فوراً سے رخصتی پر سب آمادہ ہو گئے۔ صدیقی صاحب کی نظریں بار بار ہیرا کے چہرے پر جا رکتی تھی جو مسلسل روتے ہوئے نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ نائلہ بیگم، بہن بھائی سب مل کر اسے سمجھا رہے تھے مگر وہ بس ایک ہی فکرہ دہرا رہی تھی، میں نہیں جاؤں گی، مجھے نہیں جانا ہے اس کے ساتھ۔ مگر اب سب کا صبر جواب دے چکا تھا۔ جنید آگے بڑھا، نرمی سے نہیں سختی سے اس کا ہاتھ تھاما اور دروازے کی طرف بڑھا۔ فرنٹ گیٹ پر سجی ہوئی گاڑی کھڑی تھی، وہ اسے کھینچ کر دروازہ کھول کر اندر بٹھا چکا تھا۔ رخصتی کی رسمیں بے جان اور بوجھل سی ہو چکی تھی، نہ سیلفی، نہ کوئی دعا، نہ کوئی خوشی کا کوئی سایہ، صرف سناٹا اور دلوں میں چھپی بیزاری۔ جنید نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی، پیچھے رشتہ داروں کی گاڑیاں تھیں جو قافلے کی صورت ان کے پیچھے روانہ ہوئی۔ چند لمحے خاموشی سے گزرے، جنید کی نظریں اس پر پڑی جو روتے روتے تھک چکی تھی، چہرہ آنچل کے پیچھے چھپا ہوا تھا مگر اس کی سجی سنوری حالت، مہندی سے رگے ہاتھ اور بھاری آنکھیں سب کچھ کہہ رہی تھی۔ یکایک اس کی آنکھوں میں شیطانیت اتری، چہرے پر ایک عجیب مسکراہٹ پھیلی تھی اور اچانک جنید کا کہکا گاڑی کے ماحول میں گونجا۔ تو کیسا لگ رہا ہے بیگم صاحبہ میری عورت بن کر؟ اس نے طنزیہ انداز میں سوال کیا۔ یاد ہے تمہیں یونیورسٹی میں سب کے سامنے میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا اور کہا تھا کہ اپنی اوقات میں رہوں؟ تو اب بتاؤ کیسا لگ رہا ہے میری بیوی بن کر؟ وہ بے یقینی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ خدا تمہیں معاف نہیں کرے گا جنید، مجھے یقین ہے یہ سب تمہاری ہی سازش ہے، تم نے ہی سب کچھ کیا ہے۔ وہ بولی نہیں پھنکاری تھی۔ اسے احساس ہو چکا تھا مگر اب اس کے منہ سے ایسی باتیں سن کر اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس تمام سازش کے پیچھے یہی ظالم انسان ہے۔ وہ پھر سے ہنسا مگر اس بار ہنسی میں زہر تھا۔ بہت خوب، پیغام بہت جلدی سمجھ گئی اور مجھے خوشی ہے کہ میری بیوی اتنی سمجھدار نکلی۔ اب میں تمہیں بتاؤں گا جنید خان اپنے دشمنوں کے ساتھ کیا کرتا ہے اور بیوی کے لبادے میں چھپے دشمن کو کیسے قابو کرتا ہے۔ وہ واقعی فرعون تھا جس نے ایک بار بھی اپنے بھائی کی خوشیوں کو برباد کرتے ہوئے نہیں سوچا تھا۔ اس نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا اور تیز لہجے میں کہا، خدا غارت کرے گا تمہیں جنید، مجھے یقین نہیں آ رہا تم اپنا بدلہ لینے کے لیے اتنی گھٹیا حرکت کر سکتے ہو۔ اس میں اگر ہمت ہوتی تو ابھی کے ابھی وہ اس کا منہ نوچ لیتی۔ ابھی وہ مزید کچھ کہتی، اچانک اس نے گاڑی روک دی۔ اچانک بریک سے ہیرا کا وجود جھٹکا کھا گیا۔ جنید نے رخ موڑ کر اس کا بازو زور سے پکڑا اور اسے اپنی طرف کھینچا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دھیمے مگر پر اثر لہجے میں بولا، محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، اور یاد رکھنا اگر میں غارت ہوا تو تم بیوہ ہو جاؤ گی، سمجھی؟ ہیرا نے اس کی آنکھوں میں جھانکا اور پھنکارتی ہوئی آواز میں بولی، قبول ہے؟ مجھے بیوہ ہونا قبول ہے مگر تمہاری بیوی بن کر رہنا ہرگز قبول نہیں۔ وہ اس کی باتوں کو خاطر میں لائے بغیر بولی تھی۔ وہ بھی ہیرا صدیقی تھی، نہ کبھی کسی سے دبی تھی اور نہ ہی آگے دبنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ جنید نے ایک لمحے کے لیے سخت نگاہوں سے اسے گھورا، پھر بازو چھوڑ کر اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھا۔ تم جیسے قیدی پنچھی سے الجھنا مجھے پسند نہیں، اس لیے اپنی چونچ بند رکھو ورنہ میں وہ کر دوں گا جس کا تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ وہ اب جہالت پر اتر آیا تھا۔ ہیرا نے رخ موڑ لیا، آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے اور دل ایک بار پھر اس بار مکمل شکست کے ساتھ خاموش ہو چکا تھا۔ وہ گھر آ گئے تھے لیکن نہ کوئی استقبال، نہ رسم، سیدھا اس کو جنید کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ کمرے کا دروازہ دھیرے سے بند ہوا تو خاموشی چھا گئی۔ تھوڑی دیر پہلے ہی ہیرا کی نندے اور ساس اسے کمرے میں بٹھا کر گئی تھی، ایک رسمی مسکراہٹ اور مصنوعی دعاؤں کے ساتھ، مگر ہیرا کے چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا۔ وہ بے جان سی چند لمحے بیڈ پر بیٹھی رہی، ہر طرف ویرانی کا احساس تھا، نہ پھولوں کی سجاوٹ، نہ روشنی، نہ کوئی خوشبو۔ دیواریں بھی جیسے اس کی حالت کی گواہ بن چکی تھی۔ شادی تو حارث سے ہونے والی تھی اور اس کے خواب تو کسی اور کے تھے، مگر حقیقت میں وہ دلہن جنید کی بن گئی تھی۔ اچانک وہ تڑک کر اٹھی، غصے میں دوپٹہ نوچا، فرش پر پھینک دیا
गले से हार उतारा और दीवार पर दे मारा। चूड़ियां एक एक करके उतारते हुए इसकी आंखों से आंसू बह निकले, मगर चेहरा नफरत से सख्त था। ये सब मेरा नहीं, ये ज़बरदस्ती है। वो खुद से बुड़बुड़ाई। अभी वो अपना कलेजा ठंडा भी ना कर पाई थी, कमरे का दरवाज़ा धीरे से खुला। जुनैद अंदर दाखिल हुआ। जैसे इसकी बिखरी हालत और फर्श पर बिखरे ज़ेवरात पर नजर पड़ी। चंद लम्हे दरवाजे पर ही रुक गया। निगाह में हैरत नहीं थी, बस एक सर्द सा तंज था। हीरा, होश के नाखून लो, ये क्या बेहूदगी मचाई हुई है? क्यों शोर शराबा कर रही हो? बाहर मेहमान बैठे हैं, सब कुछ सुन सकते हैं। तुम्हारी अगर इज्जत नहीं रही तो इसका मतलब ये नहीं कि बाकियों की भी इज्जत मिट्टी में मिला दो। अपनी हद में रहो। हीरा ने पलट कर इसे देखा। आंखें लाल थी और चेहरा गुस्से से कांप रहा था। हद में मुझे नहीं, तुम्हें रहना चाहिए। जुनैद खान, जो कुछ तुमने मेरे साथ किया है इसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी। खुदा की कसम, अगर मैंने तुम्हें एक्सपोज ना किया तो मेरा नाम हीरा सिद्दीकी नहीं। जुनैद के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई, मगर ये मुस्कुराहट दिल जीतने वाली नहीं, जहर आलूद और तज़दीक से भरी हुई थी। एक्सपोज, वो ज़ोर से हंसा। किसी का बाप भी मुझे एक्सपोज नहीं कर सकता। तुम्हारे पास ना कोई सबूत आएगा, ना तुम कभी कुछ कर पाओगी। इसीलिए बेहतर है अपने ख्याली पुलाव पकाना बंद करो और अपने आप को सुधार लो। वो चंद कदम आगे बढ़ा और उंगली उठाकर बोला, मैं तुम्हें एक मौका दे रहा हूँ। अगर शादी कायम रखनी है, इस रिश्ते को आगे लेकर मरना है, तो अपने करतूत ठीक करो। मेरे सामने चुप कर रहो, वरना याद रखना जूते की नोक पर रखूंगा तुम्हें। ये कहते ही मुँह मुड़ा और दरवाज़ा ज़ोर से बंद करता हुआ बाहर निकल गया। कमरे में एक लम्हे को सन्नाटा छा गया। हीरा ने थके कदमों से फर्श पर बैठते हुए दुपट्टा उठाया। आंखों से आंसुओं की लड़ी जारी थी। कमरे में तन्हा बैठे, आंखों से बहते आंसू जैसे हीरा के अंदर सन्नाटे को आवाज़ दे रहे थे। इसकी सिसकियाँ कमरे की खामोश फिजाओं में गूंजने लगी। वो आहिस्ता से दीवार के साथ टेक लगा कर बैठ गई और यादों का दरवाज़ा एकदम खुल गया। वो सब कुछ ऐसे अभी कल का वाक़या हो। यूनिवर्सिटी का आखिरी साल खिज़ा के दिन थे, मगर कैंटीन की रौनक हमेशा की तरह कायम थी। दोपहर का वक्त, हंसी मजाक खुशगपियाँ। वो अपनी दोस्तों के साथ टेबल पर बैठी हल्के फुल्के मूड में थी। आंखों में मुस्तकबिल के ख्वाब, लबों पर फिक्र की मुस्कुराहट। सब कुछ आम और खुशगवार था। अचानक एक सायन की टेबल पर आया। इसने सर उठाकर देखा, सामने जुनैद खान खड़ा था। एक अजनबी सा चेहरा, नजरें बहुत मायूस थी। वो खामोशी से कुछ पल इसे देखता रहा, फिर धीरे से बोला, मुझे आपसे बात करनी है। वो इसको लम्हा बाद ही पहचान गया। वो इसका जूनियर था। इन्होंने चौंक कर दोस्तों की तरफ देखा, फिर खड़ी होकर संजीदा लहजे में कहा, हाँ कहो, क्या बात है? लहजा बेलचक था। जुनैद ने गहरी सांस ली। अगले ही लम्हे सबके सामने ज़मीन पर कदमों में बैठ गया। कैंटीन का शोर लम्हा भर को रुक सा गया। सब नजरें इन पर जम गई। जुनैद ने दोनों हाथ इसकी तरफ बढ़ाए। मैं जुनैद खान, आपसे अपनी मोहब्बत का इजहार करता हूँ। मैं आपको अपने दिल से पसंद करने लगा हूँ और आपसे शादी का ख्वाहिशमंद हूँ। वादा करता हूँ सारी ज़िंदगी पलकों पर बिठा कर रखूँगा। ज़्यादा वादा नहीं करता, लेकिन इतना ज़रूर कहता हूँ, हमेशा खुश रखूँगा। हीरा कुछ लम्हे खामोश रही। इसकी आंखें हैरत और नागवारी के मिलाप से भरी हुई थी। फिर वो गहरी सांस लेकर बोली, और मैं आपका ये प्रपोजल बहुत इज्जत से रिजेक्ट कर दी हूँ। मुझे इस किस्म के किसी भी रिलेशनशिप में दिलचस्पी नहीं, इसीलिए प्लीज़ आप जा सकते हैं। जुनैद की मुस्कुराहट मद्दम हुई। वो एकदम खड़ा हुआ और जज्बात में इसका हाथ थाम लिया। मैं इतनी मोहब्बत से बात कर रहा हूँ, आप एक बार मेरे बारे में सोच कर देखें। अभी वो अपनी बात मुकम्मल भी ना कर पाया था, हीरा ने एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर मार दिया। पूरी कैंटीन साकित हो गई। इसने अपना हाथ झटके से छुड़ाया और सर्द लहजे में बोली, अपनी हद में रहो जुनैद। आज तुमने मेरा हाथ पकड़ा है, आंदा सोचा भी तो तुम्हारी जान निकाल दूंगी। ये कहते हुए वो अपना पर्स उठाती हुई तेज़ी से वहाँ से चली गई। जुनैद खामोश खड़ा रहा और सबकी नजरें हैरत से इस पर जमी थी। पीछे वो अपनी मुठ्ठियाँ कस चुका था। इसका सुर्ख चेहरा इस बात का गवाह था, आने वाला वक्त हीरा सिद्दीकी के लिए बहुत अजियतनाक होने वाला है। यूनिवर्सिटी के बाद हीरा के लिए रिश्ता आया था, वो भी किसी मामूली शख्स का नहीं, हारिस खान का, जो कि एक नौजवान सुलझा हुआ बावकार असिस्टेंट कमिश्नर था। खानदान भर में जैसे तहलका मच गया। हर कोई खुशी से निहाल, हर जबान पर एक ही बात थी, हीरा बहुत खुशकिस्मत है, इतना बड़ा रिश्ता नसीब में आया है। मोहल्ले की औरतें अलग तारीफों के पुल बांधने लगी। देखा कैसी इज्जत मिली है बेटी को, हम तो पहले ही कहते थे हीरा बहुत ख़ास है। सभी हीरा से एक ही जुमला कहते थे, बेटा जब हारिस से शादी हो तो हमें मत भूलना, कोई काम पड़ सकता है तुमसे। हीरा इन बातों पर हल्की सी मुस्कुराहट के सिवा कुछ न कहती कि अंदर ही अंदर वो हैरत में थी कि इतने ऊंचे अहदे वाले शख्स का रिश्ता इसके लिए क्यों आया है। ये सवाल इसके दिल में ही रहा, ज़बान पर ना आ सका। रस्मी मुलाकात तय हुई। हारिस अपने वालिदैन के साथ आया। ऊंचा, लंबा, दराज कद, संजीदा और शाइस्ता मिजाज इंसान, हर अंदाज में नरमी और वक़ार सबने सराहा। मगर जो बात हीरा को सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली थी वो तब सामने आई जब वो कमरे से निकलते हुए दरवाजे पर खड़ी हुई और नजरें गैर इरादी तौर पर इस शख्स पर जा पड़ी जो बाकी सबसे पीछे खड़ा था। जुनैद खान वो सर झुकाए चुपचाप बैठा था, निगाहें नीची, लहजा खामोश, जैसे किसी तमाशे का आखिरी किरदार हो।
ہیرا کی سانس جیسے رک گئی، اس کی ٹانگیں جیسے زمین سے چپک گئی۔ یہ کیا تھا؟ وہ یہاں کیوں آیا تھا؟ کیا وہ حارث کا رشتہ دار ہے، دوست یا کچھ اور؟ جنید نے ایک بار بھی آنکھ اٹھا کر اس کی طرف نہیں دیکھا۔ وہ خاموشی سے آیا اور خاموشی سے چلا گیا، مگر ہیرا کے اندر کی دنیا جیسے ہل گئی سی۔ شام اس نے والدین سے بات کی، بہت احتیاط، بہت نرمی سے۔ اس نے جنید کا تذکرہ چھیڑا اور رشتہ رد کرنے کی خواہش ظاہر کی، لیکن صدیقی صاحب کے چہرے پر سختی آ گئی۔ نائلہ بیگم بھی صاف بولی، یہ زندگی کا موقع ہے ہیرا، جو قسمت ہر کسی کو نہیں دیتی۔ تمہارے والد نے ہاں کر دی ہے اور اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ہیرا کو سمجھ آ گیا تھا کہ اب اس کی بات کو کوئی اہمیت نہیں دی جا رہی۔ جنید کے ماضی کو لفظوں میں بیان کرنا خود اس کے لیے تکلیف دہ تھا، اور ویسے بھی ماں باپ نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا۔ کچھ دن بعد جب باقاعدہ منگنی طے ہوئی تو ہیرا نے خود کو سمجھا لیا، اب میں اسسٹنٹ کمشنر کی بیوی بنوں گی۔ جنید کچھ نہیں کر پائے گا، وہ وقت گزر چکا ہے، مگر وہ غلطی پر تھی۔ جنید خاموش نہیں بیٹھا تھا، وہ اس رشتے کو اپنی توہین سمجھ چکا تھا۔ اس نے وقت لیا، پلان بنایا اور پھر وہ سب کر ڈالا جس کا کس نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ ہیرا کی زندگی میں وہ خوشی آئی ہی نہیں جس کی سب کو امید تھی۔ حارث کی جگہ نکاح نامے پر جنید کا نام لکھا گیا تھا۔ 2 روز بعد لاؤنج میں گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ سورج کی روشنی پردوں کے دروازوں سے چھن کر فرش پر دھندلے دھبوں کی مانند بکھری ہوئی تھی۔ ہیرا نے صوفے پر گمسم بیٹھی نگاہیں فرش پر جمائے وقت کی سوئیوں کی طرح ساکت تھی۔ کسی بھی سے کوئی بات نہ کی، نہ کوئی سوال، کوئی جواب۔ 2 روز سے وہ اسی خالی خول میں قید تھی۔ جذبات، آنکھیں، لفظ سب جیسے کچھ مفلوج ہو گئے تھے۔ اچانک اس خاموشی کو کسی کے طنزیہ آواز نے چیخ کر رکھ دیا، ویسے تم جیسی عورتوں کا انجام یہی ہوتا ہے، شرم نہیں آتی میرے بھائی کی بیوی بن کر؟ ہیرا کا جسم ایک دم چونکا، وہ فوراً پلٹ دی۔ سامنے دروازے کے پاس وردی میں ملبوس سنجیدہ چہرے لیے، آنکھوں میں نفرت کا طوفان حارث کھڑا تھا۔ دل کی دھڑکن جیسے لمحہ بھر کو رک گئی۔ اس کی آنکھوں میں دکھ سے زیادہ خوف تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی سامنے کھڑا شخص صرف اس کا سابقہ منگیتر نہیں، بلکہ وہ شخص ہے جس نے کبھی اس پر اعتماد کیا تھا، اور اب اس کی نظر میں وہ ایک بد کردار عورت تھی۔ وہ آہستہ سے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی، مگر زبان بند رہی۔ بہت خوش ہوگی تم۔ حارث کی آواز میں زہر کھلا ہوا تھا۔ سب ڈرامہ رچا کر جو تم نے میری انسلٹ کی ہے نا ہیرا، یاد رکھنا اس کا خمیازہ تمہیں بہت مہنگا بھگتنا پڑے گا۔ کچھ لمحے خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے لب کھولے، آواز مدھم مگر لہجے میں وہی مضبوطی جو اکثر سچائی کے پاس ہوتی ہے۔ آپ جیسے مردوں پر یہ بات زیب نہیں دیتی حارث خان۔ جس مرد کے اندر اتنی طاقت نہ ہو کہ اپنی ہونے والی بیوی پر لگنے والے الزام کو جھٹلا سکے، وہ مرد نہیں، محض ایک کمزور مجسمہ ہوتا ہے۔ وہ ایک لمحے کو رکی، نگاہیں اس کے چہرے آنکھوں میں گاڑ دی۔ ایسے مردوں کو چلو بھر پانی میں ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ حارث کی بھویں تن گئیں، آنکھوں میں جیسے شعلے بھڑکنے لگے۔ آج تو تم نے مجھ سے اس لہجے میں بات کر لی، آئندہ اگر تم نے مجھے اس طرح سے مخاطب کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا تمہیں اور جنید دونوں کو اس گھر سے باہر نکال دوں گا۔ اوقات میں رہو اپنی۔ وہ اس کی طرف بڑھے، مگر ہیرا نے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہوئے غصے سے جواب دیا، مجھے اپنی اوقات کا علم ہے حارث خان، اور میں بد کردار نہیں ہوں، یہ بات آپ اپنے دل میں بٹھا لیں۔ اس کے لہجے میں چٹان جیسی سختی تھی، اور آنکھوں میں وہ آنکھ جو صرف وہ اور جلا سکتی ہے جو اپنی سچائی پر یقین رکھتی ہوں۔ ایک دن میں آپ کو پروف کر کے دکھاؤں گی، تب آپ کو احساس ہوگا کہ آپ نے کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ یہ کہہ کر وہ پلٹ گئی، قدموں میں عزم اور اندر ہی اندر ایک طوفان لیے۔ پیچھے حارث کھڑا تھا، لب سختی سے بیچے اور نگاہیں اس کی پشت پر گڑی ہوئی۔ پھر اچانک وہ مڑا اور بغیر کچھ کہے تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ خاموشی ایک بار پھر لاؤنج میں ادری، مگر اب وہ خاموشی بے جان نہیں، ایک جنگ کی تمہید تھی۔ رات 10 بجے، کمرے میں مدھم روشنی پھیلی تھی، چھت پر گھومتا پنکھا ایک مسلسل ہلکی آواز کے ساتھ فضا کو مزید سنسان بنا رہا تھا۔ دیوار کے قریب رکھے کاؤچ پر ہیرا نیم دراز حالت میں بیٹھی موبائل کی اسکرین پر تیزی سے انگلیاں چلا رہی تھی۔ چہرے پر سوچے کے بادل تھے، لیکن اس لمحے وہ خود کو وقتی طور پر ایک مصنوعی سکون میں لے جانے کی کوشش کر رہی تھی۔ چند لمحے بعد دروازہ اچانک کھلا، کوئی آہٹ نہیں، کوئی پیشی اطلاع نہیں۔ جنید تیز قدموں سے کمرے میں داخل ہوا، اس کے چہرے پر غصے کی لال لکیریں صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ہیرا نے سر اٹھا کر دیکھا بھی نہیں تھا کہ اگلے ہی لمحے وہ جھٹکے سے اس کے قریب آیا اور بنا کچھ کہے اس کا بازو سختی سے پکڑ کر اسے زبردستی کھڑا کیا۔ جنید! ہیرا کی آواز حیرت اور تکلیف سے لرز اٹھی، مگر اس سے پہلے کہ کوئی اور لفظ اس کے لبوں سے نکلتا ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر آ کر پڑا۔ وہ لڑکھڑا گئی، چہرہ جھک گیا، سانس جیسے رک سی گئی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی حارث بھائی کے منہ لگنے کی؟ جنید کی آواز کمرے کی دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ رہی تھی۔ میں تمہاری جان لے لوں گا ابھی، تم جانتی نہیں کہ میں ہوں کون۔ یہ جو نرمی دکھا رہا ہوں نا تم پر، اسے کمزوری مت سمجھنا۔
हीरा ने आंखें उठाकर इसे देखा। चेहरा दुख और सदमे से भरा हुआ था, मगर जबान अभी तक खामोश थी। मेरे घर वालों की इंसल्ट मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक बात अपने दिमाग में बिठा लो, ये घर इन्हीं से चलता है। अगर इन्होंने हमें यहाँ से निकाल दिया तो मैं और तुम सड़क पर आ जाएंगे। इसीलिए अपनी जबान काबू में रखो। संजीव तुम चंद लम्हे खामोशी तारी रही, फिर हीरा ने आहिस्ता से ख़त्म पीछे किए गहरा सांस लिया और बोली, क्यों बंद रखूँ मैं अपनी ज़बान? क्यों? ताकि लोग मेरे मुंह पर थू थू करें, ताकि मैं अपनी ही ज़ात का तमाशा बनती रहूँ। इसकी आवाज़ में अब कपाहट नहीं थी, सिर्फ दुख और गुस्सा था। बीवी हूँ मैं तुम्हारी, इज्जत दिलाओ मुझे, लड़ो इनसे जिन्हें इतनी ज़रूरत हुई कि तुम्हारी बीवी को यूँ मुखातिब करें। जुनैद ने मुठियाँ भींचनी, आंखें सुर्ख हुई होने लगी, मगर ज़बान से बस एक चिमना निकला, चुप रहो, ज़्यादा बकवास मत करो। क्यों चुप रहूँ? हीरा एक कदम आगे बढ़ी, आंखों में आंसू नहीं, सिर्फ आग थी। कहाँ गई तुम्हारी गैरत जब वो कह रहा था कि मैं एक बेरोज़गार की बीवी हूँ? जुनैद ने रुख फेर लिया, जैसे सबका आखिरी किनारा छू रहा हो। देखो चुप हो जाओ, मुझे गुस्सा मत दिलाओ हीरा। मगर इस बार हीरा खामोश नहीं हुई। इसने हाथ से इसे एक जोरदार धक्का दिया। जुनैद पीछे की तरफ लड़खड़ाया। जाओ यहाँ से। इसकी आवाज़ बुलंद थी, बेखौफ और बाज़े। तुम जैसे इंसान से बात करना तो दूर, तुम्हारी शक्ल भी देखने का दिल नहीं करता। तुम ना अपनी इज्जत करवा सकते हो ना अपनी बीबी की। हटो मेरे सामने से। ये कहती ही वो तेज़ी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई, कदमों में यकीन और दिल में तूफान लिए। कमरे में सिर्फ जुनैद रह गया, तन्हा, जख्म खुर्दा और मुठियाँ भींचे, निगाहें बंद दरवाजे पर जमाए जहाँ से वो चली गई थी और शायद हमेशा के लिए बदल गई थी। वो ऐसी हीरा को तो बिल्कुल नहीं जानता था। चंद लम्हे वो वहीं खड़ा सुलगता रहा और फिर सीधा अपने माँ बाप के कमरे की तरफ बढ़ा। कमरे का दरवाज़ा एक झटके से खुला। फरहत बेगम और रहीम साहब, जो सोफे पर बैठे आपस में किसी बात में मसरूफ़ थे, चौंक कर दरवाजे की तरफ मुतवज्जा हुए। जुनैद तेज़ कदमों से अंदर आया, चेहरे पर गुस्से की शिद्दत साफ आया थी, साफ आंखें सुर्ख, सांसें उखड़ी हुई और हाथों की मुठियाँ भींची हुई थी। ये क्या तमाशा लगा रखा है आपके बेटे ने? वो दौड़ा। क्या हो चाहता है वो? मेरे घर की इज्जत से खेलना चाहता है। इसे मेरी बीवी से उलझने का कोई हक नहीं बनता। अम्मी अब्बू, आप दोनों इसे समझा दें, वरना मैं अब कुछ भी करने से बाज नहीं आऊँगा। मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। फरहत बेगम की तेवरी चढ़ी। वो तेज़ी से अपनी जगह से उठी और बुलंद आवाज़ में बोली, खाना ख़राब हो इस लड़की का। वहीं हमारे बीच नफ़रत की दीवार बन रही है। तुम्हें नहीं पता, वहीं वरगलाती है हारिस को, हमारे ख़ानदान को इसकी नहूसत ने लपेट में ले लिया है, और तुम इसकी बातों में आकर अपनाई पर बरस रहे हो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। अम्मी, मेरे साथ फजूल बहस ना करें। जुनैद ने दांत पीसते हुए जवाब दिया, मैं आंखों से देख चुका हूँ सब कुछ। वो हारिस भाई से बदतमीज़ी नहीं करती, वो खुद इस पर तंज करते हैं, नीचा दिखाते हैं। वो मेरी बीवी है अम्मी, मेरे निकाह में है। आपको भी, अब्बू को भी और हारिस भाई को भी ये बात समझनी पड़ेगी कि वो मेरी इज्जत है और कोई इससे यूं बात नहीं करेगा। रहीम साहब तक खामोश थे, गहरी सांस लेकर जुनैद को देखते रहे। इनके चेहरे पर तफक्कुर की नई लकीरें थीं, जैसे अंदर से कुछ कहना चाहते हों, मल्फाज का साथ ना पा रहे हों। फरहत बेगम ने गुस्से से पाँव पटका। खारा तो वो लड़की जिसने मेरे दोनों बेटों को एक दूसरे के सामने ला खड़ा किया है। इसको छोड़ूंगी नहीं, इसकी ज़बान खींच लूँगी जो मेरे ख़ानदान के मर्दों को यूँ लड़वाने लगी है। इनके लहजे में जहर घुला हुआ था, आंखें अंगारों की मानी महक रही थी। जुनैद ने एक निगाह अपने बाप पर डाली, जैसे इनकी खामोशी से कुछ चाह रहा हो, शायद हमायत, शायद एक सच। मगर वहाँ बस खामोशी थी, एक बोझल खामोशी। वो बगैर कुछ कहे पलटा, कदमों की रफ्तार तेज़ थी, दरवाज़ा खोला और बाहर निकल गया। तब फरहत बेगम के गुस्से भरी बड़बड़ाहट और रहीम साहब की खामोशी बाकी रह गई थी, जैसे कोई तूफान गुजर गया हो, लेकिन इनकी दीवारों में बाकी थी। 2 हफ्ते बाद लान में खामोशी छाई हुई थी, सिर्फ हल्की हवा की सरसराहट थी जो पौधों से टकराकर मध्यम सी आवाज़ पैदा की थी। वो धीमी धीमी रोशनी में बैठी आसमान को तक रही थी, जहन में सवालों का अंबार। कई दिनों से दिल में बेचैन था और ज़बान पर एक सवाल जो अब तक जवाब के बिना सुलग रहा था। अचानक इसे अपने पीछे किसी की आहट महसूस हुई। वो पलटी तो जुनैद खामोशी से आकर इसके बराबर में बैठ चुका था। दोनों के बीच कुछ लम्हे सन्नाटा रहा, जैसे अल्फाज खुद अपनी जगह ढूंढने में मसरूफ़ हों। फिर वो धीरे से बोली, एक सवाल पूछूं तुमसे? जुनैद ने होले से सर हिलाया, निगाहें ज़मीन पर जमाए। वो तस्वीरें, वो वीडियो तुमने कैसे वायरल की? मुझे किस तरह बर्बाद किया तुमने? मैं सच जानना चाहती हूँ, बहुत उलझन हो रही है। इसकी आवाज़ में थकन, बेबसी थी, मगर अब कमज़ोरी नहीं। जुनैद ने चंद लम्हे खामोशी इख्तियार की, फिर धीरे से बोला, याद है तुम्हें जब तुम्हारा रिश्ता आया था और तुम पार्लर से फ़ोन आ रहे थे? इसने सर हिलाया। हाँ, मैं हिलाया। तब वो मज़ीद बोला, इसी दौरान एक ख़ास डील तुम्हें असिस्टेंट कमिश्नर की बीवी होने की हैसियत से दी गई थी। वो खामोशी से सर हिलाने लगी, आंखों में हैरत की चमक उभरी। वो फ़ोन इन लोगों ने नहीं, मैंने करवाया था। वहाँ के स्टाफ की 3 लड़कियाँ मेरे साथ कांटेक्ट में थी।
तुम जब वहाँ गई और इन्हें बताया कि तुम हारिस की मंगेतर हो, तब वो तुम्हें वैक्स के नाम पर एक अलग कमरे में ले गए। इनका हलक खुश्क होने लगा, लब हिले मगर आवाज़ न निकली। जुनैद बोलता रहा, तुम्हें वहाँ जूस दिया गया था जिसमें बेहोशी की दवा मिली हुई थी। तुम्हारी नाजेबा तस्वीरें बनाई गई। मैं तुमसे बदला लेना चाहता था। वो थप्पड़, वो मेरी अन्ना पर चोट थी। मैं खामोश रहा, लेकिन मेरे अंदर सिर्फ एक मकसद रह गया था, तुम्हें गिराना, तुम्हें दुख देना। वो वीडियो मैंने खुद एडिट करवा कर आखिरी लम्हे में हारिस भाई को भेजी थी। अभी इसके अल्फाज पूरी तरह ख़त्म भी ना हुए थे कि पीछे से किसी चीज़ की ज़मीन पर गिरने की आवाज़ आई और दोनों चौंक कर पलटी। और फिर जुनैद अगला सांस लेना भूल गया क्योंकि सामने हारिस खड़ा था। इसके हाथ से मोबाइल और चाबियां नीचे गिर चुकी थी। आंखों में बेयकीनी, माथे पर शिकने, जैसे इसने अभी किसी भयानक हकीकत से पर्दा उठते देखा हो। हीरा खामोशी से अपनी जगह से उठी। इसकी कमर सीधी हो चुकी थी, चेहरे पर एतमाद ऊपर आया। आंखों में अब वो पुरानी बेबसी नहीं थी, वो सीधी खड़ी थी जैसे वो लम्हा किसी तवील इंतजार का इख्तिताम हो। जुनैद ने हारिस की निगाहों की शिद्दत को महसूस करते बमुश्किल लब खोले, भाई मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर देता हूँ। दरअसल वो इसके अल्फाज मुकम्मल भी ना हुए थे। हारिस का हाथ बिजली की रफ्तार से उठा और एक जोरदार थप्पड़ इसके चेहरे पर पड़ा। जुनैद का सर झटके से एक तरफ हुआ। तुम्हें क्या लगा है कि तुम्हारा सच कभी सामने नहीं आएगा? हारिस की आवाज़ में गरज थी, जैसे वर्षों का ज़ब्त एक पल में टूट गया हो। तुम्हें अंदाज़ा है जुनैद, मुझे कब से सच का शक था। मैं जानता था कुछ गलत है, लेकिन मैं इस औरत को इल्ज़ाम देता रहा सिर्फ इसलिए कि तुम मेरे भाई थे। तुम पर अंधा यकीन था मुझे, लेकिन आज तुम्हारे मुंह से ये सब सुनकर मुझे घिन आ रही है, शर्म आ रही है अपने फैसले पर। जुनैद ने मुश्किल उठते हुए माजरत करने की कोशिश की। भाई मैं गुस्से में था, वो थप्पड़ मेरी अन्ना, मुझे समझ नहीं आया, मैं पछता रहा हूँ। चुप करो। हारिस की आवाज़ धार में बदली। एक बेगुनाह लड़की की इज्जत के साथ खेलकर तुम्हें सिर्फ पछतावा हुआ। तुमने जानबूझकर एक ऐसा खेल खेला जिससे मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। इसका मकाम, इसकी इज्जत, सब कुछ सिर्फ इसीलिए कि तुम्हारी अन्ना को ठेस पहुंची थी। इसी लम्हे हीरा खामोशी से दोनों के दरमियान आ खड़ी हुई। इसके चेहरे पर सुकून था मगर आंखों में एक फैसला छलक रहा था। वो हारिस की तरफ देखकर बोली, मुझे इस शख्स से अब कोई ताल्लुक़ नहीं रखना, और अगर आप पूछें कि क्या मैं इसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाना चाहती हूँ तो हाँ, मैं चाहती हूँ। जुनैद के चेहरे का रंग जर्द पड़ गया। वो नजरें हीरा पर गाड़ कर बोला, हीरा प्लीज़ ऐसा मत करो, मैं तुमसे। बस हीरा ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। अपने लिए तुमने जो चुना इसका नतीजा आज खुद देख लो। मैंने तुमसे कुछ नहीं मांगा था, सिर्फ इज्जत और एतमाद, मगर तुमने वो भी छीन लिया। वो हारिस की तरफ मुड़ी। मैं अपने घर जाना चाहती हूँ। जो प्रूफ आपको देना था वो दे चुकी। अब मुझे यहाँ रुकने की कोई वजह नहीं। ये कहकर वो अंदर की जानिब बढ़ी। हारिस ने खामोशी से इसके पुष्ट पर देखा, फिर जुनैद की कलाई जोर से पकड़कर इसे खींचता हुआ ले जाने लगा। चलो मेरे साथ, अब तुम्हारी जगह यहाँ नहीं बल्कि वहाँ है जहाँ तुम जैसे लोगों को होना चाहिए। जुनैद हाथ छुड़वाने की कोशिश करता रहा। भाई प्लीज़ हारिस भाई, मैं गलती पर था, माफ़ कर दें भाई, मेरे लिए तुम मर चुके हो। हारिस की आवाज़ में दर्द था, फैसला ज़्यादा था। वो जुनैद को घसीटते हुए बाहर ले गया। लान की खामोशी फिर से वापस आ गई, मगर अब वहाँ पर वो सुकून था जो सच के ज़हूर के बाद आता है। 4 महीने बाद कमरे की खिड़कियों से शाम की सुनहरी धूप अंदर फैल रही थी। दीवार पर रोशनी और साए की हसीन आमजिश छाई हुई थी। हीरा बेड पर नींद दराज थी, गोद में लैपटॉप रखे किसी डॉक्यूमेंट पर काम कर रही थी। चेहरे पर संजीदगी, आंखों में गहराई थी, जिसे अब हर चीज़ को समझने और परखने की सलाहियत इसने वक्त के हाथों सीख ली हो। वो दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला। हीरा ने चौंक कर नजरें उठाई। सामने हारिस खड़ा था, पहले से कहीं ज़्यादा थका हुआ, नादिम, मगर आंखों में वाज़े नरमी और सच्चाई लिए। वो बगैर कुछ कहे चंद लम्हे दरवाजे पर खड़ा रहा। हीरा ने लैपटॉप आहिस्ता से एक तरफ रखा, माथे पर हल्की सी शिकन उभरी, मगर वो खामोशी से देखती रही। हारिस ने धीरे धीरे कदम उठाया और फिर बैठ के करीब आकर रुक गया। इसने गहरी सांस ली, सर झुकाया, दोनों हाथ जोड़ दिया। आज यहाँ मैं बहुत मुश्किल से आया हूँ। आज मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगना चाहता हूँ। हीरा, अपने हर इस गुनाह की जो मुझसे अनजाने में सरजद हुआ। मैंने तुम्हारा यकीन नहीं किया, तुम्हें जलील किया, तुम्हारे किरदार पर शक किया, सिर्फ अपने खून पर भरोसा करके तुम्हें तन्हा कर दिया। मैं जानता हूँ माफ़ी मांगने से वो सब जख्म नहीं भर सकते जो तुमने सहे, लेकिन मैंने अपना फ़र्ज़ निभाया। जुनैद को इसके किए की सज़ा दिलवाई, इस पार्लर को हमेशा के लिए बंद करवा दिया और तुम्हें इस बंधन से निकाला जहाँ सिर्फ तस्दीक थी। मगर जो दाग मैंने तुम्हारे दिल पर छोड़े हैं, इनका कफ़ारा बाकी है। वो तलाक की बात कर रहा था। जुनैद की सज़ा होते ही इसने खुद तमाम कागजी कार्रवाई करवाई थी। हीरा की आवाज़ में तनखी दर आई थी। आपकी माफ़ी से मुझे मेरा वो मकाम और मैयार, वो इज़्ज़त नहीं लौट सकती जो मुझे इस वक्त मिलनी चाहिए थी। मैं आज भी अपने सच को लेकर जीती हूँ, मगर अंदर से टूट चुकी हूँ। हारिस ने आहिस्तगी से इसकी तरफ देखा। तो मैं चाहता हूँ तुम्हें फिर से जोड़ूँ,
तुम्हें फिर से वो हीरा बना दूँ जो सर उठाकर वक़ार से ज़िंदगी जिया करती थी। मैं तुमसे दोबारा शादी करना चाहता हूँ, सिर्फ़ इसलिए नहीं कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ बल्कि इसलिए कि मैं दुनिया के सामने ये साबित करना चाहता हूँ कि तुम बेकसूर थी और हम सब मुजरिम थे। हीरा ने तंज़िया मुस्कुराहट के साथ कहा, आपकी ये बातें तब कहाँ थी जब सबके सामने मुझे रुसवा किया जा रहा था। जब मेरा भाई मुझसे नज़र चुरा रहा था, मेरी माँ मेरे सच को झूठ समझ रही थी। तब मैं अंधा था, बहरा था, मगर अब मैं वो सब देख चुका हूँ, सुन चुका हूँ। अब मैं वो सब कहना चाहता हूँ जो इस दिन कहना चाहता था, चाहिए था। हारिस ने आहिस्ता से इसकी जानिब एक कदम बढ़ाया और चाहता हूँ तुम्हें वो इज़्ज़त दूँ जो तुम्हारा हक़ है। अपने ख़ानदान, अपने रिश्तेदारों, सबके सामने तुम्हें अपनी बीवी बनाकर खड़ा करूँ, तुम्हें हर इस जगह लेकर जाऊँ जहाँ तुम्हें सिर्फ़ ज़िल्लत के तजुर्बे से गुज़री हो और वहाँ तुम्हें फ़ख्र से पेश करूँ। चंद लम्हे हीरा खामोश रही, इसकी आंखों में नमी उभरी, इसकी पलकें ना भीगी। फिर इसने धीरे से इसके होठों पर एक मध्यम सी मुस्कुराहट उभरी। तो ठीक है, मैं एक बार फिर से इस ज़िंदगी को मौका दूंगी। हारिस ने सर उठाया, आंखों में शुक्रगुजारी और सुकून उतरा था। दोनों खामोशी से एक दूसरे को देखते रहे, मगर इस खामोशी में अब एतमाद था, वही एतमाद जो दोबारा जुड़ने से बनता है। और कमरे की खिड़की से शाम की रोशनी अब नरम रात में बदल रही थी, जैसे वक्त खुद इस दास्तान का नया बाब रकम कर रहा हो। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज़।